बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। आपने अक्सर कहा है कि मैं चलती गाड़ी में वीडियो ना बनाया करूँ। उसकी रीज़न ये है कि कई दफ़ा कुछ मसरूफियत इस तरह की रही और सड़क कराची में बहुत कम होता है कि बेहतर मिले, मगर सड़क भी बेहतर थी तो मैंने चलती गाड़ी में वीडियो बनाई। वैसे एहतियात करनी चाहिए, लेकिन जब मैं चलती गाड़ी में वीडियो बनाता हूँ तो आई मेक श्योर कि मैं बेल्ट पहनूँ और जो फ़ोन होता है वो भी स्टडी होता है और मैं जो है वो फ़ोन पर आपसे ऐसे इंटरेक्ट कम से कम करता हूँ। इस वक्त बहरहाल ये भी सेफ़ है, बड़ी हद तक सेफ़ है कि मैं यहाँ बैठकर आपसे बात कर रहा हूँ। ये जगह भी निस्बतन सेफ़ है, एक भरी पूरी जगह है एक मेन रोड के किनारे पर, और जो सराउंडिंग्स हैं वो बहुत बारौनक हैं। तो मैं ये वीडियो यहाँ बैठकर बना रहा हूँ। इमरान खान साहब ने आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है, तो नाम पहले आएगा या डेट पहले आएगी इस्लामाबाद की जानिब एक और लॉन्ग मार्च की, जिसके बारे में इमरान खान साहब का ये दावा है कि अब हतमी कॉल होगी लॉन्ग मार्च की। तो ये आज इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से बात की और बता दिया। जेल, मुमकिना तौर पर जेल जाने के हवाले से भी इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से बात की और उनके बैग में वो जेल जाएंगी तो क्या होगा ये भी बता दिया इमरान खान साहब ने। बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू थी। शहबाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब को जवाब दे दिया, इसकी भी बात करेंगे। और इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि बहुत अहम खबर यह है कि इस वक्त पाकिस्तान में बातचीत हो रही है। इस वक्त पाकिस्तान में स्टेक होल्डर्स के दरमियान, जिनमें शामिल है हुकूमत पाकिस्तान, पीडीएम की ये हुकूमत, ये तमाम जमातें, इनमें शामिल है इमरान खान साहब की जमात, उनके लोग, और इसके अलावा इसमें जो काफ लीग के लोग हैं ये भी शामिल हैं। तो इनके साथ साथ कौन शामिल है ये हम सबको पता है कि हमारे यहाँ ये चीज़ें किस तरह से होती हैं, तो ये भी हमें पता है। तो बहरहाल मुज़ाकरात हो रहे हैं, बातचीत हो रही है, इतना काफ़ी है। बातचीत हो रही है और अब इंतखाबात कब, कैसे, क्यों कर, और इंतखाबात के साथ साथ कुछ और मामलात भी हैं, वो कैसे, क्यों कर, कब, किस तरह, इन तमाम चीज़ों पर बातचीत की जा रही है। ये बहुत अहम है, तो इस वीडियो में इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से मुलाकात की। इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से मुलाकात में एक तो उन्होंने ये बताया कि इन लोगों को समझ नहीं आ रही कि ये मुझसे मुकाबला कैसे करें, मेरे इन स्विंगिंग यॉर्कर को ये कैसे खेलें, ये इनकी समझ में नहीं आ रहा। इमरान खान साहब क्रिकेट टर्म्स में बहुत बात करते हैं। दूसरा, खान साहब ने ये कहा कि ये मुझे उस जगह ले जा रहे हैं कि मैं कॉल दे दूं, मैं कॉल दूंगा, और मेरी ये कॉल सितंबर से आगे नहीं जाएगी। यानी अब हम सितंबर की 13 पर हैं, तो आधा महीना तो गुजर ही चुका है। तो इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि कॉल सितंबर से आगे नहीं जाएगी। इमरान खान साहब कॉल देंगे। अब की बार मुख्तलिफ क्या है, पिछली बार पंजाब हुकूमत इनके पास थी, इन लोगों ने इंतहाई बेशर्मी का मुजाहिरा किया, मीडिया ने इनके साथ मिलकर, और हुआ क्या, एक आम आदमी पर हुकूमत टूट पड़ी, उसके जमहूरी हक पर हुकूमत टूट पड़ी, और 25 मई से पहले घरों में कूदे पुलिस वाले और औरतों को, बच्चों को मारा, बच्चों को गिरफ्तार किया, लोगों को उठाने के लिए कूदे, ऐसी की तैसी करके रख दी गई जमहूरियत की। राना सनाउल्लाह शहबाज शरीफ की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत खान साहब के पास थी। खान साहब पेशावर से निकले थे। अब की बार ये बहुत मुमकिन है कि खान साहब लाहौर से निकले, और अब की बार जो पंजाब में हुकूमत है इसकी वजह से इसका इम्पैक्ट बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। 26 किलोमीटर की हुकूमत के मुकाबले में ये यहाँ से निकलेंगे तो ये एक बिल्कुल डिफरेंट सिचुएशन होगी। इमरान खान साहब की इस कॉल की वजह से अब हुकूमती, सियासी लोग भी और गैर सियासी लोग भी इमरान खान साहब से बात करने पर इस वक्त मजबूर है। मजबूरी है उनकी कि इमरान खान साहब से बात की जाए और इमरान खान साहब को इससे रोका जाए। तो ये इमरान खान साहब की सिचुएशन है। अब की बार लॉन्ग मार्च होगा तो वो पहले से कहीं ज़्यादा भरपूर होगा। पहले खौफ फैलाया गया था, अब की बार वो खौफ फैलाने का जो मौका है वो राना सनाउल्लाह कंपनी को नहीं मिलेगा। वज़ीर दाखिला साहब अब वो सब कुछ नहीं कर सकेंगे जो वो पहले कर गए थे। और इंतहाई, मैं आपसे कहता हूँ, इंतहाई बेशर्म मीडिया है हमारा। यानी वो एक आदमी बैठ के बता रहा है कि मैंने लोगों पे शेल मारे और अल्हम्दुलिल्लाह मारे, और अगर
ضرورت تھی 600 کی تو ہم نے 1000 مارے اور میڈیا بیٹھ کے ہنس رہا ہے. یہ نہیں پوچھ رہا کہ آپ نے ایک عام آدمی کو احتجاج کے حق سے کیسے محروم کیا. ہنس رہا ہے میڈیا بیٹھ کے. حامد میر صاحب ہنس رہے تھے سامنے بیٹھ کے. تو یہ ہمارے یہاں کا حال ہے. اب اس حال میں سچویشن چینج ہے. تو ایک تو عمران خان صاحب لانگ مارچ کی طرف جا رہے ہیں, اس سے روکا جائے عمران خان صاحب کو. اب یہ لوگوں کی مجبوری ہے. دوسرا, عمران خان صاحب نے بتایا کہ میں نے جیل جانے کی تیاری کر لی تھی, بیگ بنا لیا تھا, بیگ میں کتابیں رکھ لی تھیں کہ مجھے کن کتابوں کے ساتھ جانا ہے. بیگ عمران خان صاحب جو ہے وہ خبر یہ آ رہی ہے کہ اپنے ساتھ رکھتے ہیں, یعنی جو بختر بند گاڑی آپ کو نظر آ رہی تھی, تیاری نظر آ رہی تھی, تو عمران خان صاحب بھی تیار تھے کسی بھی سچویشن کے لیے. تو عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میری بھی پوری تیاری ہے, جیل جاؤں, وہاں جا کے کتاب پڑھوں, وہاں اپنے وقت کو, جیل میں موجود وقت کو پروڈکٹیو بناؤں, اس کی بھی میری پوری تیاری ہے. تو یہ عمران خان صاحب نے جواب دیا. عمران خان صاحب نے جو اس سے پہلے سوال کیا تھا کہ شہباز شریف صاحب سے ٹویٹر پہ کہ آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے, ٹیلیتھون بھی بند کی, میڈیا پہ بلیک آؤٹ کیا, صحافیوں کے خلاف سب کچھ کیا آپ نے, تو شہباز شریف صاحب نے آج اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے اور یہ سب کچھ آپ کرتے ہیں, ہم نہیں کرتے. اچھا, کس طرح سے کہہ رہے ہیں شہباز شریف صاحب ہم نہیں کرتے؟ رہ سکتا ہے پوری قوم کو, یہ جو حکومتی چیلے چماٹے ٹائپ کے 3-4 یوٹیوبر ہیں نا, پوری قوم کو ایسے سمجھتے ہیں لوگ شہباز شریف صاحب. یعنی عمران ریاض خان کو آپ لوگوں نے اٹھا لیا, کس چیز پہ اٹھایا؟ کچھ نہیں تھا. اس سے پہلے اس کو خوف و ہراس میں مبتلا کرنے کی کوشش کی, وہ نہیں کر سکے. اس کے خلاف مقدمے بنانے کی کوشش کی رشوت کے, وہ نہیں کر سکے آپ, مالی معاملات پر. پھر آپ نے جمیل فاروقی کے ساتھ جو کیا, اس کو اٹھایا یہاں سے برہنہ کر کے مارا آپ نے چینلز بند کیے. اور میں خود, میری ملٹیپل چینلز میں جو نیوز روم مینیجرز ہوتے ہیں ان سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ حکومت نے ایسی کی تیسی کر کے رکھ دیا, ہماری خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے مالکان تک بھی اور نیوز روم مینیجرز تک بھی. اور یہ بتا دیا گیا ہے یا تو خوف کے ذریعے یا پیسے کا لالچ دے کر, اشتہارات کا لالچ دے کر میڈیا کو پوری طرح سے مینیج کیا ہے شہباز حکومت نے, اور میڈیا کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کا بلیک آؤٹ کیا ہے. اچھا, بلیک آؤٹ کریں آپ سیاسی ایکٹیویٹی کا, اول تو وہ بھی نہیں کر سکتے آپ, لیکن چلیں مان لیا کر لیں. مگر یہ جو لوگ کرتے نا, سیاست کر رہا ہے عمران خان سیلاب کے حالات میں, ان لوگوں نے عمران خان کے ٹیلیتھون کا بلیک آؤٹ کروایا. ان لوگوں کی آپ نیتیں دیکھ لیجئے کہ یہ کر کیا رہے ہیں. اور اب اس وقت جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نہیں کرتے. آپ نہیں کرتے تو اور کون کرتا ہے؟ آپ نے پہلے بھی کیا تھا, اب بھی کیا ہے, آپ ہی کرتے ہیں, بار بار کرتے ہیں. نجم سیٹھی کو کس نے پٹوایا تھا, کس نے ایسی کی تیسی کروائی تھی؟ ارشد شریف پہ اس سے پہلے پرچہ, صابر شاگر پہ پرچہ, ایئروائی کے مالک پہ پرچہ. یہ کام آپ لوگوں نے پہلے بھی کیا, آپ لوگ اب بھی کر رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, اس وقت مذاکرات ہو رہے ہیں کہ انتخابات کب کروائے جائیں. انتخابات کے لیے جنوری فروری کا وقت آ رہا ہے, انتخابات تب کروائے جائیں. اور عمران خان صاحب نے جو بات کی تھی, انہوں نے پھر بتایا کہ میں نے کہا تھا آگے لے جائیں اس معاملے کو, یہ جو چیف کی تعیناتی کا معاملہ ہے, کیونکہ اس وقت جو ہے وقت نہیں ہے. تو یہ جو توسیع والی بات ہے, جنرل باجوہ کی مدت ملازمت, عمران خان صاحب کہتے ہیں میں نے یہ بات نہیں کی. اور کامران خان صاحب نے جب یہ بات کی تھی, میں نے آپ سے ویڈیو میں کہا تھا کہ انہوں نے کی ہے کیونکہ انہوں نے اعلان کر دیا تھا. لیکن نہیں, عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ کوئی پروویژن نکل سکتی ہے, یعنی جو آئینی عہدہ ہے گورنر کا, صدر کا, وہ خالی نہیں ہو سکتا. اس لیے آپ نے دیکھا ہے کہ صدر مملکت ملک سے باہر ہو تو چیئرمین سینٹ قائم مقام صدر ہے. اسی طرح سے چیف جسٹس اگر نہیں ہو تو جو ان کے بعد جج ہیں وہ قائم مقام چیف جج ہوتے ہیں. لیکن یہ جو عہدہ ہے گورنر کا عہدہ خالی ہو جائے اس لحاظ سے کہ گورنر ملک سے باہر ہوں, تو اسپیکر جو ہوتا ہے وہ قائم مقام گورنر ہے. یہ آئینی عہدہ ہے, یہ خالی نہیں ہو سکتا, یہ وفاقی آئینی عہدہ ہے. لیکن یہ جو آرمی چیف کا عہدہ ہے یہ خالی نہیں ہو سکتا. بعض لائرز کے مطابق ایسی کوئی لازمی شرط نہیں ہے کہ یہ خالی نہیں ہو سکتا. اس کی سگنیفیکنس ہے, امپورٹنس ہے. اس بنیاد پر اس پر ایک چیف کا ہونا لازمی بات ہے. لیکن ٹیکنیکلی ایسی کوئی آئین میں لازمی شرط کہ یہ خالی نہیں ہو سکتا ایک دن, ایک گھنٹے کے لیے بھی, ایسا بعض ماہرین سے بھی بات ہوئی, ان کا کہنا ہے کہ نہیں ہے. تو اس پر بھی بات ہو رہی ہے کہ اس مسئلے کو کیسے حل کیا جائے, کیونکہ اب یہ بہت سیاست زدہ ہو گیا یہ معاملہ. دوسرا, الیکشن کب ہو, کیسے ہو, اس پر بھی بات ہو رہی ہے. اور یہ حکومت جو الیکشن سے پہلے کہہ رہی تھی کہ اب لے جائیں گے تب لے جائیں گے, یہ حکومت پریشان ہو چکی ہے. ڈالر قابو میں نہیں آ رہا, بجلی کے بلوں نے عام آدمی کی ایسی کی تیسی کر دی ہے. اور جتنے دن یہ حکومت میں ہیں اتنے دن لوگوں کی نفرت ان کے خلاف بڑھتی جا رہی ہے. اول تو لوگوں کی نفرت ویسے ہی صاف پہلے دن سے بڑھ گئی کہ ایک آدمی کو آپ نے نکالا حکومت سے, اور اس کو نکال کے وہ لوگ
जो एक दूसरे के लिए कहते थे ये नवाज शरीफ ये चोर है, इसको हमने छोड़ दिया तो अल्लाह भी हमें माफ नहीं करेगा, उसके साथ मिल गए। जरदारी साहब पेट फाड़ूंगा, पेट फाड़ के दौलत निकालूंगा, मिल गए। ये अखलाकियात, ये औरत, ये वाली बातें करने वाले मिल गए। तो इसलिए लोगों को पहले से नफरत हो गई थी, अब ये मजीद नफरत अपने आप से करवाने वाले काम कर रहे हैं। मरियम बीवी मजहबी मुनाफरत पर मबनी पोस्ट कर रही है इमरान खान के खिलाफ। एक सूरह लुकमान की आयत शिर्क जुल्म अजीम है वो कर दी, और कोट अनकोट जुमला लिख दिया कि इमरान खान ने शिर्क पर मबनी कलमात कहे हैं। झूठ बोल रही हैं, अगर कहे होते तो आप फिर वो वीडियो शेयर करती, आप ग्राफिक्स बना के ना डालती। इसी तरह से इमरान खान पर जो है वो एक और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया, लेकिन ये दोनों इल्ज़ामात गलत हैं, वगरना मरियम बीबी वीडियो शेयर करती। मरियम बीबी का अकाउंट इन चीज़ों की बुनियाद पे अब रिपोर्ट हो रहा है धड़ाधड़, और उनका ये ट्वीट जो है, ये जिस तरह से लोग रिपोर्ट कर रहे हैं, मजीद आप भी कीजिए, ये डिलीट भी करना पड़ सकता है उनको या ट्विटर को खुद। तो ये सिचुएशन है इन लोगों की, ये खुद लोगों को अपने आप से नफरत पर हर गुजरते लम्हे के साथ मजबूर कर रहे हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।